हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टॉप 8 फॉर हेल्थ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 8 फूड्स टू इंक्रीज सेक्स पावर। आज इस वीडियो में मैं आपको 8 ऐसी ग़िज़ाओं के बारे में, ऐसी वंडरफुल ग़िज़ाओं के बारे में जो है वो आपको बताऊंगा, जो कि दौरान हम बिस्तरी आपकी परफॉर्मेंस को बढ़ाएंगी, आपकी बेड परफॉर्मेंस को बढ़ाएंगी, यानी योर सेक्सुअल पावर जो है उसको इन्हांस कर, आपकी सेक्सुअल पावर को इन्हांस करेंगी। तो आगे चलते हैं वीडियो की जान। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो जो है वो आप तक फौरी तौर पर पहुंच सके। तो चलिए चलते हैं वीडियो की जानब। तो दोस्तों, इसमें जो सबसे पहली ग़िज़ा है वो है नट्स, जिसमें बादाम, अखरोट और जितने भी नट्स हैं, पिस्ता है, काजू है, और इस तरह के जितने भी खुश्क मेवा जाते हैं, ये जो है ये इनके अंदर एक ख़ास किस्म का जो होती है अमाइनो एसिड्स होते हैं, जो कि एर्जिनिन जिनके अंदर होता है, और ये नाइट्रिक ऑक्साइड जो है उनको जिस्म के अंदर जो है उनको बढ़ाने में उनको मददगार होते हैं, जो कि जो मेल एरेक्शन है, जो कि नफ्स जो है दौरान शावत जो है उसकी जो एरेक्शन होती है उसको बढ़ाते हैं। तो आम तौर पर देखा गया है कि जो रिसर्च के ज़रिए ये बात प्रूव हो चुकी है कि जो लोग नट्स इस्तेमाल करते हैं, इनका जो ऑयल है 3000 मिलीग्राम अगर वो डेली हज़म कर पाते हैं, तो उनकी जो दौरान मुबाशरत उनकी जो परफॉर्मेंस होती है वो काफ़ी इन्हांस हो जाती है, बढ़ जाती है। तो इसी तरह दोस्तों, नेक्स्ट जो ग़िज़ा है वो है एवोकाडो। एवोकाडो जो है इसको टेस्टिकल ट्री भी कहा जाता है। ये इसकी चूँकि शक्ल जो होती है वो टेस्टिकल्स की तरह की होती है, तो इसलिए इसे टेस्टिकल ट्री भी कहा जाता है। इसको उर्दू में मगर नाशपाती भी कहा जाता है। तो दोस्तों, ये जो एवोकाडो होती है ये जिस्म के अंदर जो होती है लिबिडो लिबिडो जो एक जिस्म के अंदर हमारे एक ख़ास किस्म का केमिकल होता है, उसको ये जिस्म के अंदर ख़ारिज करती है, और जिसकी वजह से हमारे अंदर जो होती है वो इंटरकोर्स की जो ख्वाहिश होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा इसके अंदर फोलिक एसिड होता है, विटामिन B6 होता है, जो कि जो सेक्सुअल हार्मोन्स जो होते हैं उनकी प्रोडक्शन में जो है ये बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। तो ये इसको आमतौर पर जो एवोकाडो है इसको स्पेशली सेक्स फूड कंसीडर किया जाता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त है, मगर नाशपाती जो है अगर इसको अपनी खुराक में अगर लिया जाए तो ये जो आपकी जो सेक्सुअल कैपेबिलिटी है उसको बढ़ाती है। इसके अलावा दोस्तों, जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त होती हैं सेक्सुअल पावर जो है इन्हांस करने में। इनमें जो स्पेशली जो स्पेनिश है, पार्लिक है, ये बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके अंदर मैग्नीशियम होता है, जो कि हमारा जो कार्डियोवैस्कुलर निज़ाम होता है, यानी खून का जो वेसल्स होती हैं उनके उनको डायलेट करता है, उनको खुला करता है, तो जिसकी वजह से ब्लड फ्लो जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो जाता है। तो दौरान मुबाशरत जो होता है पीनस में जो क्योंकि जितना ब्लड ज़्यादा जाएगा उतनी ही एरिक्शन ज़्यादा होगी। तो इसमें जो एक और फुलेट होता है, जो कि हमारी जो डिज़ायर होती है, सेक्सुअल डिज़ायर, इसको बढ़ाता है। तो इसे स्पेशली जो होता है ग्रीन वेजिटेबल्स को जो है सेक्स न्यूट्रिएंट्स कहा जाता है, यानी जो सेक्सुअल कैपेबिलिटी है इनका ज़्यादा इस्तेमाल जो है, जो गोभी है, पालक है, या अदर जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, जितनी भी सब्ज़ सब्जियाँ हैं, तो ये इनको सेक्स न्यूट्रिएंट कहा जाता है, यानी ये सेक्स पावर बढ़ाती हैं। इसके अलावा दोस्तों, जो एग्ज़ हैं, अंडे जो हैं, जिनको ने स्पेशली जो देसी अंडे हैं, ये फुल ऑफ प्रोटीन होते हैं, और ये हमारी जो सेक्स लाइफ होती है उसको बढ़ाते हैं। अंडों के अंदर प्रोटीन के अलावा विटामिन B6 और B5 भी होते हैं, जो कि हमारे जो हार्मोन लेवल है इसको मेंटेन रखते हैं, और ये हमारी जो सेक्स लाइफ होती है उसको इन्हांस करते हैं। इसके अलावा अंडों की एक स्पेशल बात जो है, ये स्ट्रेस लेवल को लो करते हैं। स्ट्रेस लेवल लो होने की वजह से जो है
وہ جو ایرکشن ہوتی ہے، جو شہوت ہوتی ہے، وہ بہت ہارڈ ہو جاتی ہے، سخت ہو جاتی ہے. تو اس لیے انڈے اگر صبح کے وقت زیادہ 2-4 انڈے اگر روٹین بنا لی جائے، ان کو کھایا جائے، تو یہ ہمارا ایک اچھا دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمارا جو دن کا اختتام ہوتا ہے رات، تو وہ ایک زبردست قسم کی جو ہے سیکشل ایکٹیویٹی پہ اینڈ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ دوستو جو نیکسٹ ڈائٹ اس میں خوراک کے طور پہ ہے، جو ففتھ ہے، یہ ڈارک چاکلیٹ کے حوالے سے بات کروں گا. یہ ایک بڑا زبردست ہے. اس کے اندر ایک خاص کیمیکل ہوتا ہے فینیلیتھامائن، جو کہ اینڈروفن کو خارج کرتا ہے. عام طور پہ اینڈروفن جو ہوتی ہے یہ دوران مباشرت، جو سیکس کے دوران ہمارے جسم کے اندر خارج ہوتی ہے، تو یہ ہماری جو سیکشل ایرکشن ہوتی ہے پینس کی، اس کو بڑھا دیتی ہے بہت زیادہ. اور اس کے علاوہ یہ جو اپوزٹ سیکس ہوتا ہے، مرد کے دل میں جو عورت ہے اس کے لیے اٹریکشن، اور عورت کے دل میں جو ہے مرد کے لیے اٹریکشن کو بڑھاتا ہے. تو یہ سیکشل موڈ کو بناتا ہے. اس وجہ سے اس کو سائن آف لو بھی کہا جاتا ہے ڈارک چاکلیٹ کو. یعنی عام طور پہ جو ہے محبت کے تحفوں میں اسے دیا جاتا ہے، خاص طور پہ یہ جو ویلنٹائن ڈیز کے موقعوں پہ، یا پھر ویسے جو ڈیٹس کے موقعوں پہ لوگ جو ہیں وہ اپنی گرل فرینڈس کو جو ہے وہ چاکلیٹ کا تحفہ دیتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک زبردست جو ہے خوراک ہے. اس کو اگر کبھی کبھار اگر کھا لیا جائے تو اس پہ اس کے اچھے امپیکٹ پڑتے ہیں. اس کے علاوہ دوستوں جو نیکسٹ ہے وہ ہے واٹر میلون. واٹر میلون کو جو ہے اس کو نیو ویاگرا کا نام دیا جاتا ہے. اس سے کہا جاتا ہے کہ یہ نیو ویاگرا ہے. یہ بہت ہی زبردست قسم کی ایک خوراک ہے جو کہ سیکس پاور کو انہانس کرتی ہے. اس میں اسپیشلی کارڈیو ویسکولر سسٹم کو یہ بہتر کرتی ہے. ہمارے جسم کے اندر جو بلڈ فلو ہے اس کے لیے بہت ہی اچھا ہے. تو یہ ریلیکس کرتی ہے بلڈ ویسلز کو. اور ہمارے جسم کے اندر لیبڈو، جو کہ سیکشل جو ایکٹیویٹی ہے اس کے ذمہ ہوتی ہے، ہمارے اندر جسم کے اندر یہ ایک سیکریشن ہے لیبڈو کی، جو کہ ہمارے سیکس کے حوالے سے ہمارے موڈ کو بناتی ہے، اور جو سیکشل کیپیبلٹی کو ہماری بڑھ جاتی ہے، ہماری بیڈ پرفارمنس بڑھ جاتی ہے. اس کے علاوہ دوستو جو نیکسٹ ہے وہ ہے ایسپیرگس. یہ ایک انڈین جڑی بوٹی ہے. یہ سبزی کے طور پہ بھی استعمال ہوتی ہے. اسے سفید موسلی بھی کہا جاتا ہے. اسپیشلی یہ انڈیا، یہ ساؤتھ ایشیا میں جو ہے یہ ہوتی ہے. تو اس کے اندر جو ہے فولیٹ ہوتا ہے، یہ کیمیکل جو کہ ہسٹامن کو خارج کرتا ہے، اور وہ ہماری جو سیکس ڈرائیو ہے اس کو بڑھاتا ہے. اور اس کے علاوہ اس کو فرٹیلٹی کے حوالے سے بہت زبردست اہمیت حاصل ہے. پرانے زمانوں میں اس کو جو ہے فرٹیلٹی کی بہت ہی زبردست دوا مانا جاتا تھا. آج بھی حکماں لوگ اسے بڑی کامیابی کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں کہ یہ مادہ نویہ کو گاڑھا کرتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ جو ہماری جو فرٹیلٹی ہے یکساں طور پہ مردوں اور عورتوں میں یکساں طور پر. اس کے علاوہ اس کے جو سائیکولوجیکل ایفیکٹ جو ہوتے ہیں اس کی جو ظاہری شکل کی وجہ سے، وہ بھی بڑے زبردست ہیں. اس کی شکل چونکہ وہ پینس سے ملتی ہے، تو اس وجہ سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے جو امپیکٹ ہیں سائیکولوجیکل امپیکٹ بھی بڑے زبردست ہوتے ہیں. تو نیکسٹ ون جو ہے وہ ہے گارلک. بہت ہی کامن ہے، عام ہر گھر میں استعمال ہوتا ہے گارلک جو ہے، جس لہسن کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بہت اس کے اندر ایک کیمیکل ہوتا ہے ایلیسن، جو کہ ہمارے جسم کے اندر بلڈ فلو کو جو ہے مینٹین کرتا ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر بھی لیبڈو جو ہے، لیبڈو لیول کو یہ بڑھاتا ہے. تو بلڈ فلو جب ہمارے جسم کے اندر نارمل ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے جو ہماری بیڈ پرفارمنس ہے وہ بڑھ جاتی ہے. لیکن دوستو اس کا جو ہے کہ یہ ایک لمبے عرصے تک اگر اس کو آپ استعمال کرتے رہیں تو اس کے جو ہے وہ بڑے زبردست نتائج حاصل ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر اسے ایک لمبے عرصے تک تھوڑی مقدار میں استعمال کیا جائے تو یہ میل امپورٹنس جو ہے، جو مردانہ کمزوری ہے، اس کے لیے بہت ہی زبردست قسم کی یہ غذا ہے. اسے آپ اپنی ڈیلی جو خوراک ہے اس میں روٹین کے ساتھ لے سکتے ہیں. تو دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے. تھینکس فار واچنگ.